बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एवरीवन। आज इंशाल्लाह फिर एक नए मौजू के साथ बात करेंगे। आज का हमारा मौजू है सेक्सुअल हेल्थ के बारे में कि इंसान की कैसे हेल्थ रहनी चाहिए सेक्स के एतबार से, उसके बारे में इंशाल्लाह आज हम डिस्कस करेंगे। रिप्रोडक्शन एंड सेक्सुअल हेल्थ इन इस्लाम, इसके बारे में आज बात होगी और हमारा मेन टॉपिक भी है। और इस्लाम में सेक्सुअल रिलेशन कब जायज़ है, इसके बारे में हमारे आमिर भाई बताएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इस्लाम में सेक्सुअल या एक तरह से सेक्स जो है वो निकाह के बंदे में जायज़ है, यानी केवल निकाह है तो जायज़ है, बाकी इसके अलावा कोई भी सेक्सुअल एक्टिविटी है वो सब हराम है। जैसे कि प्री मैरिटल हो गया, एक्स्ट्रा मैरिटल हो गया, एडल्ट्री हो गया, होमोसेक्सुअलिटी हो गया, प्रोस्टिट्यूशन हो गया, या एक तरह से जो है लेस्बियन हो गया, ये सब हराम है इस्लाम के अंदर। इस्लाम में फैमिली प्लानिंग को क्या अलाउ करता है? इस्लाम जो है टेम्पररी फैमिली प्लानिंग को अलाउ करता है। इसके कुछ मेथड्स हैं, जैसे कि कॉन्डोम्स हो गया, मतलब वैसे कॉन्डोम के ज़रिए से, या पिल्स कुछ टैबलेट्स वगैरह होती है उसके ज़रिए से इनको अलाउ करता है। बाकी एक IUDs है, ये एक तरह का डिवाइस है जो कि प्रेगनेंसी कंट्रोल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो मतलब कुछ इसको जायज़ करार देते, लेकिन मेरे नज़दीक ये भी नाजायज़ है। बाकी सबसे बढ़िया जो तरीका बताया वो प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, वो है, उसको बोलते हैं कोइटस इंटरप्टस। कोइटस इंटरप्टस का मतलब ये है कि जैसे ही स्पर्म का इजैकुलेशन हो, स्पर्म बाहर आए, तुरंत पेनिस को वर्जाइना से बाहर निकालना है। ये सबसे बढ़िया तरीका है। बाकी जो कॉन्डोम पिल्स वगैरह ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इससे ये है किसी भी तरह हेल्थ का नुकसान ना हो। क्या इस्लाम में परमानेंट स्टरलाइजेशन जायज़ है? नहीं, इस्लाम स्टरलाइजेशन का मतलब यह है कि जैसे ही हम परमानेंट के लिए अपने स्पर्म या एग वगैरह को मतलब कटवा दे, जिसे बोलते हैं एक तरह से वैसेक्टोमी या ट्यूबल लिगेशन। वैसेक्टोमी बोलते हैं, ये मेल के लिए आता है, फीमेल के लिए आता है ट्यूबल लिगेशन। तो इस्लाम इसको नाजायज़ करा देता है। हाँ, अगर कोई ऐसा हो जाए कि मेडिकल नेसेसिटी हो जाए, करवाना ज़रूरी पड़ जाए, तो अलग बात है। बाकी किसी भी तरह की जो है, एक तरह से जो अल्लाह ने एक मतलब एक नेचुरल चीज़ें बनाई है, उनको मतलब हटाना, एक तरह से उनको रोकना, ये सब हराम है, नाजायज़ है। अच्छा, इस्लाम में अबॉर्शन को कब जायज़ मानता है? इस्लाम में अबॉर्शन केवल 120 डेज से पहले कुछ स्कॉलर मानते हैं, कुछ कंडीशन के साथ। जैसे कुछ स्कॉलर कहते हैं कि अगर रेप वाला मामला है तो तब अबॉर्शन करा सकते हैं, या एक तरह से माँ की सेहत ख़राब है, मतलब एक तरह से कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो रही है, तब करा सकते हैं, या एक तरह से जब फीटस के अंदर कोई बड़ी मेडिकल प्रॉब्लम हो तब करा सकते हैं। बाकी 120 डेज के बाद जो है, अगर माँ की जान बिल्कुल डेंजरस मतलब ख़तरे में है, बिल्कुल माँ मतलब एक तरह से मरनालू है, तब है अलाउ, बाकी वैसे अलाउ नहीं। IVF जो टेस्ट टू बेबी इस्लाम में जायज़ है? नहीं, कुछ स्कॉलर कहते हैं कि IVF जो अगर मियाँ बीवी की स्पर्म और एग है और उसमें कोई थर्ड पर्सन शामिल नहीं है तो अलाउ है। लेकिन मेरे नज़दीक जो है, क्योंकि वो एक तरह से वो उसमें डोनेट करेंगे, दोनों डोनेट करने के बाद फिर लैब के अंदर जाएंगे, वो लैब के अंदर उनका फर्टिलाइजेशन होगा। जो वहाँ पे जो लैब के अंदर काम करेगा वो तीसरा बंदा है, वो एक तरह से वो शामिल हो जाएगा, वो मॉडेस्टी को वायलेट करेगा और एक तरह से जो प्राइवेसी है उसको वायलेट करेगा। तो मेरे नज़दीक ये जो है IVF यानी कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन एक तरह से नाजायज़ है। क्या स्पर्म या एग डोनेशन इस्लाम में अलाउड है? नहीं, स्पर्म या एग डोनेशन इस्लाम इसको नाजायज़ करार देता है, क्योंकि या किसी भी तरह की सरोगेंसी हो गई, सरोगेंसी का मतलब थर्ड पर्सन शामिल हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो नस्ल है, जो एक तरह से लीनियज सिस्टम है, जो फैमिली सिस्टम है, उसको वायलेट करेगा। इसमें पता ही नहीं चलने का भाई एक ने मतलब कुछ एक दे दिए
اور ایک طرح سے ایک نے کچھ اسپرم دے دیے تو دو بندے الگ، ان کا پتہ ہی نہیں، جو بچہ پیدا ہوگا وہ مطلب ایک طرح سے اس کو پتہ ہی نہیں چل رہا مطلب کون اس کی ماں ہے اور کون اس کا باپ ہے۔ اسلام میں مینٹوریشن کے درمیان سیکس ریلیشن کا کیا حکم ہے؟ اسلام میں مینسٹریشن کے دوران کسی بھی طرح کا سیکس الاؤ نہیں ہے، یعنی کہ انٹرکورس، باقی اور جتنے بھی ریلیشن ہے مطلب اچھی طرح سے بات کرنا، ملنا، یہ سب الاؤ ہے، کیونکہ یہ ایک طرح سے پیریڈس ہے تو یہ اسلام اس کو ایک طرح سے انٹرکورس کسی طرح کا الاؤ نہیں کرتا۔ اچھا، اسلام سیکسول ایجوکیشن کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ اسلام سیکسولیشن کو ایک طرح سے کہتا ہے کہ دینی چاہیے، بس اسی کچھ کنڈیشن لگا دی۔ پہلی بات یہ کہ موڈیسٹی، حیا بنی رہنی چاہیے، جیسا کہ ایج اپروپریٹ ہونی چاہیے۔ اپروپریٹ کا مطلب یہ ہے کہ وہ بالغ ہونا چاہیے، اس کو مطلب سیکسولائزیشن دے سکتے ہیں۔ تیسرا ہے کہ حلال طریقے سے ہونی چاہیے، جیسے خود پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو ان کے مطلب صحابہ تھے، جو ان کے کمپینین تھے، ان کی ایک طرح سے طہارت کی، حیا کی یا غسل کی تعلیم دی۔ کیا اسلام میں سیکسول ہیلتھ اور ہائیجین کو پروموٹ کرتا ہے؟ یس، کرتا ہے۔ اسلام میں جو ہے پاکی کی بہت بڑی اہمیت ہے، جیسے کہ غسل کے مسائل ہو گئے، یا ایک طرح سے استنجا جس کو بولتے ہیں ٹوائلٹ ہائیجین، یا تیسرا ہو گیا ختن بولتے ہیں ختنہ کرانا یعنی سرکمسیزن، تو اور چوتھا ہو گیا شادی کے ذریعے سے ایس ٹی آئی کا بچاؤ۔ ایس ٹی آئی بولتے ہیں سیکسول ٹرانسمیٹڈ انفیکشن، یعنی اگر انسان ایک دوسرے انسان سے مطلب کسی تیسرے پرسن سے سیکس کرے گا یا ایک طرح سے پروسٹیٹیوشن میں جائے گا تو وہاں مطلب چانسز ہے کس کے انفیکشن کے پھیلنے کے، تو اسلام میں ایک طرح سے ایس ٹی آئی سے بچاؤ بھی ہے شادی کے ذریعے سے۔ اسلام میں شوہر اور بیوی کے درمیان سیکسل رائٹس کیا ہے؟ اسلام میں شوہر اور بیوی کے درمیان جو سیکسول رائٹس ہے وہ ایکول ہے، یعنی دونوں ایک دوسرے سے خوشی اور سکون حاصل کرتے ہیں۔ اگر نفرت اور ضد کی وجہ سے انٹیمیسی کو انکار کرتی ہے، یعنی ایک طرح سے جو اس کی ضرورت ہے، سکون والی ضرورت ہے یا خوشی والی ضرورت ہے، اسے انکار کرتی ہے، تو اسلام اس کو ناپسند کرتا ہے۔ الحمدللہ ابھی جس ٹاپک پہ ابھی بات ہوئی ہے، اور آج کا ہمارا جو ٹاپک تھا وہ تھا سیکس ہیلتھ کے بارے میں، اور انسان کو کیسے اپنی حفاظت کرنی چاہیے اپنی باڈی کے بارے میں، اور اپنی جو اندرونی جو طاقت ہے، قوت، جس کو ہم جسمانی طاقت کہا جاتا ہے، اس کو ہم کیسے بچائیں، اس کے بارے میں اسلام نے ہمیں بہت اچھی طرح کی ڈیٹیل سے بتا دیا ہے۔ ہمیں کس طریقے سے میاں بیوی کے ساتھ سمبند رکھنی ہے، اور کیسے ہمیں جو ہے صحبت اختیار کرنی ہے، اور ہمیں اسلام کے دائرے میں رہ کر کیسے اسے فالو کرنا ہے، اس کے بارے میں انشاءاللہ جو ہمارے عامر بھائی نے بتایا ہے۔ انشاءاللہ آنے والے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ جزاک اللہ خیر۔